वालेकुम GNN के साथ मैं हूँ हुदा शाह। मैं हूँ अंजला इरफान। नाज़रीन, मुश्किलात में घिरी PTI के लिए एक और मुश्किल आ गई। इलेक्शन कमीशन ने अपोजिशन के मजीद 9 अरकान पार्लियामेंट को नाअहल करार दे दिया है। नाअहल होने वालों में 5 अरकान कौमी असम्बली, 1 सेनेटर और 3 अरकान पंजाब असम्बली शामिल हैं। नशस्तें भी खाली करार दे दी गई हैं। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब, सेनेट में कायद बहस खिलाफ शिबली फराज की सीट, रुकने कौमी असम्बली साहबजादा हामिद रजा, जरताज गुल, राय हैदर अली और राय हसन नवाज को भी नाअहल करार दिया गया है। नोटिफिकेशन जारी। रुकने पंजाब असम्बली में अंसर इकबाल, जुनैद अफजल शाही और राय मोहम्मद मुर्तज़ा भी डीसीट कर दिए गए। इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला। उमर अयूब, शिबली फराज, हामिद रजा और जरताज गुल समेत 9 अरकान पार्लियामेंट नाअहल करार। सेनेट में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शिबली फराज, कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब, सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल साहिबजादा हामिद रजा, जरताज गुल, जुनैद अफजल शाही को नाअहल करार दे दिया गया है। इन अरकान की नाअहली का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक उनकी सीटें खाली करार दे दी गई हैं। फैसले के तहत सेनेट और कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर्स की नशस्तें खाली हो चुकी हैं। कौमी असम्बली की 5 और सेनेट की 1 नशिस्त खाली करार पाई। इसके अलावा पंजाब असम्बली की 3 नशिस्तें खाली हुई हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत फैसलाबाद के हुक्म के तहत ये सीटें खाली करार दी थी। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि AP से सेनेटर शिबली फराज की सेनेट नशिस्त खाली हुई। NA 18 हरीपुर से उमर अयूब, NA 96 फैसलाबाद से राय हैदर अली खान की नशिस्त खाली हुई। इसके अलावा NA 104 फैसलाबाद से साहिबजादा हामिद रजा, NA 143 साहिवाल से राय हसन नवाज खान और NA 185 डेरा गाजी खान से जरताज गुल की नशिस्त खाली हुई है। PP 73 सरगोधा से मोहम्मद अंसर इकबाल, PP 98 फैसलाबाद से जुनैद अफजल शाही और PP 203 साहिवाल से राय मोहम्मद मुर्तज़ा इकबाल की नशिस्त खाली हुई। तहरीक इंसाफ के रुकन शेख वकास अकरम की सीट को भी नजर लग गई। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने रूलिंग दी है कि शेख वकास अकरम 40 दिन से ऐवान से गैर हाजिर हैं। अगर कोई 40 दिन गैर हाजिर हो तो सीट खाली करार देने की तहरीक लाई जा सकती है। PTI ने रूलिंग को मुस्तरद कर दिया है। तहरीक इंसाफ की एक और कौमी असम्बली नशस्त खतरे में। शेख वकास अकरम की सीट खाली करार देने की तहरीक पेश। नून लीग के रुकने कौमी असम्बली नौशीन इफ्तिखार ने शेख वकास अकरम की सीट खाली करार देने की तहरीक पेश की। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने रूलिंग देते हुए कहा कि शेख वकास अकरम 40 दिन से ऐवान से गैर हाजिर हैं। अगर कोई 40 दिन गैर हाजिर हो तो सीट खाली करार देने की तहरीक लाई जा सकती है। मंजूरी होने पर नशस्त को खाली करार दे दिया जाएगा। If a member is absent without leave of the assembly for 40 consecutive days of its sittings, the Speaker shall bring the fact to the notice of the Assembly, and thereupon any member may move that the seat of the member who has been absent be declared vacant under Clause 2 of Article 64। स्पीकर की रूलिंग पर तहरीक इंसाफ के रुकन आमिर डोगर ने एतराज उठाया। कहा कि आपने हमारे अरकान को 10-10 साल सजा दी, सबको बाहर फेंक दिया, तो कहाँ का ऐवान रह गया? आपने यही सब करना है तो ऐवान को ताला लगा दें। उमर अयूब अपोजिशन लीडर को आपने 10 साल की सजा दी हो। ये जरताज जो खवातीन के हकूक की बात करती थी, बावकार अंदाज में उसने यहाँ हमें लीड किया, पार्लियामेंट्री लीडर थी, उसको आपने 10 साल की सजा दे दी। ऐवान में तहरीक इंसाफ के अरकान ने स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ शदीद एहतजाज किया है। कौमी असम्बली इजलास में 26वीं आईनी तरमीम समेत दीगर उमूर पर भी बहस की गई। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने अपोजिशन को 26वीं तरमीम में बेहतरी के लिए मुज़ाकरात की दावत दी है। तकरीर में कहा गया कि कागज फाड़ने से मसला हल नहीं होगा। पूरी दुनिया में जजेस के तकर्रुर का यही तरीका राइज है। 26वीं तरमीम के बाद ज़ेर इल्तवा केसेस कम हुए हैं। कौमी असम्बली में 26वीं आईनी तरमीम, प्रोटेक्शन ऑर्डर और अरकान की गिरफ्तारियों पर गर्मा गर्म बहस हुई। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने तकरीर में जवाब दिया कि इसी ऐवान में 1.5 मिनट में तहरीक अदम एतमाद को उड़ा दिया गया था। 10-10 साल फौजदारी केसेस के फैसले नहीं होते थे। पंजाब और KP असम्बलियाँ तहलील की गई। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ भी इसी चक्की से गुजर चुके हैं। सिर्फ ये है कि जो पार्लियामान की बेतौकीरी अदालती फैसलों के जरिए की गई थी, उसको दुरुस्त करके पार्लियामान एज अ मदर ऑफ इंस्टीट्यूशंस उसका जो रोल होना चाहिए वो दिया गया। सारी दुनिया में ये किया जाता है। वफाकी वजीर ने मजीद कहा कि 26वीं तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर हुई, जिसमें अदालतों में पार्लियामान की बेतौकीरी को रोका गया। कागज फाड़ने से मसला हल नहीं होगा। पूरी दुनिया में जजेस के तकर्रुर का यही तरीका राइज। तलाल चौधरी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की सियासी हुकूमत कॉम्प्रोमाइज्ड है। वफाकी वज़रा अताउल्लाह तारड़, मुस्तफ़ा कमाल समेत दीगर अरकान असम्बली ने भी इजहार ख्याल किया। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी की PTI पर तनकीद। कहा कि उन्होंने असम्बलियाँ तोड़ दी, इस्तीफे दे दिए, लॉन्ग मार्च और 9 मई कर लिया। बारी के बच्चों का स्टंट सिर्फ हमदर्दी के लिए किया गया है। सवाल किया कि तहरीक इंसाफ एहतजाज के लिए ख़ास दिन का इंतखाब ही क्यों करती है? हमें एहतजाज का मकाम बताएं, हम सिक्योरिटी देंगे।
ہجوم کو اڈیالہ جیل پر حملے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ صرف ایک ہمدردی کے لیے بھی اسمبلیاں توڑ دیں، استعفے دے دیے، لانگ مارچ کر لیا، 9 مئی کر لیا کہ کے پی ہاؤس میں اکٹھے ہوں گے اور یہاں سے اڈیالہ جائیں گے۔ کے پی ہاؤس ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے کہ یہاں سے کوئی موب اکٹھا ہو کے کسی اڈیالہ جیل یا پنجاب کے کسی جگہ حملہ کرے۔ سیکورٹی فورسز قربانیاں دے رہی ہیں اور کے پی میں سیاسی قیادت کمپرومائزڈ ہے، دی جا رہی ہیں اڈیالہ سے کہ کے پی کے سی ایم کو بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ اگر تم نے دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی تو تمہیں فارغ کر دیں گے۔ کیا پاکستان میں وہ سی ایم ہوں گے جو دہشت گردوں کے ساتھ بیٹھا کریں گے؟ پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز غیر ملکیوں کی واپسی کے حوالے سے وزارت داخلہ کا بڑا فیصلہ۔ وزارت داخلہ نے پی او آر ہولڈر افغان شہریوں کی وطن واپسی کے حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ عثمان بٹ بتائے گا اس حوالے سے۔ یہ بالکل انتہائی اہم فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ نے پی او آر ہولڈرز افغان شہریوں کی وطن واپسی کے حوالے سے نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا ہے اور ذاکرانہ طور کے اوپر، فوری طور کے اوپر جو ہے وہ واپسی کا عمل جو ہے وہ شروع کرایا جائے اور اس کے حوالے سے باقاعدہ طور کے اوپر جو شہریوں کی واپسی کا عمل ہے وہ 1 ستمبر سے جو ہے وہ شروع ہوگا۔ باقی جو ماندہ پی او آر ہولڈرز ہیں افغان شہری، ان کو 1 ستمبر سے جو ہے وہ واپس بھیجا جائے گا۔ یہ فیصلہ سیکورٹی خدشات اور وسائل پر بڑھتے ہوئے دباؤ کو مد نظر میں رکھتے ہوئے جو ہے وہ اعلیٰ سطح کی اجلاس میں جو ہے وہ کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ افغان مہاجرین کی واپسی میں وزارت خارجہ، بین الاقوامی ادارے جیسے افغان عبوری حکومت اور اس کے ساتھ UNHCR اور دیگر کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کرے گی اور ان کے حوالے سے ان کو ڈیٹا بھی فراہم کرے گی۔ ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ اگلے 24 گھنٹوں کے اندر بھارت پر اضافی درآمدی ٹیرف عائد کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت کا روسی تیل خریدنا ناقابل قبول ہے اور اس کے خلاف سخت اقتصادی اقدام ضروری ہو چکا ہے۔ بھارت کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کا ٹیرف بہت زیادہ ہے۔ بھارت ایک اچھا تجارتی پارٹنر نہیں ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ اگلے 24 گھنٹوں کے اندر بھارت پر اضافی درآمدی ٹیرف عائد کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت کا روسی تیل خریدنا ناقابل قبول ہے اور اس کے خلاف سخت اقتصادی اقدامات ضروری ہو چکے ہیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج یوم استحصال کشمیر منایا جا رہا ہے۔ بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کو 6 سال گزر چکے ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کی اپیل پر وادی میں شٹر ڈاؤن ہڑتال اور یوم سیاہ منایا جا رہا ہے۔ کشمیریوں سے یکجہتی کے لیے ملک بھر میں احتجاجی ریلیاں، جلسے اور جلوس۔ اسلام آباد سمیت ملک بھر میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ اسلام آباد، لاہور، پشاور اور کراچی میں بھی ریلیاں نکالی گئی۔ بھارتی اقدامات کے خلاف قومی اسمبلی سے 2 مذمتی قراردادیں بھی متفقہ طور پر منظور کی گئیں۔ یوم استحصال کشمیر، شہر شہر ریلیاں، سیمینار اور مختلف تقاریب۔ ایل او سی کے دونوں جانب کشمیری سراپا احتجاج۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کی اپیل پر مقبوضہ وادی میں شٹ ڈاؤن ہڑتال کی گئی۔ مظاہرے روکنے کے لیے قابض بھارتی فوج نے کرفیو نافذ کر دیا۔ آزاد کشمیر میں مظفر آباد، باغ اور دیگر علاقوں میں ریلیاں نکالی گئیں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا۔ قومی اسمبلی میں 5 اگست کے غاصبانہ اقدام کے خلاف متفقہ قرارداد منظور کی گئی۔ قرارداد میں کہا گیا کہ ایوان بھارت کے تمام غیر آئینی اقدامات مسترد کرتا ہے۔ اسلام آباد میں دفتر خارجہ سے ڈی چوک تک یوم استحصال ریلی نکالی گئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وفاقی وزراء اور سول سوسائٹی نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر سائرن بجا کر ٹریفک روکی گئی اور 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ الحمرہ مال روڈ پر ریلی میں وزیر اطلاعات اسما بخاری بھی شریک ہوئیں۔ ہاکی اسٹیڈیم کے مقام پر بھی ریلی نکالی گئی۔ کشمیر بنے گا، پاکستان، کشمیر بنے گا، پاکستان۔ کراچی میں پیپلز سیکریٹریٹ سے مزار قائد تک ریلی نکالی گئی۔ صوبائی وزراء ناصر شاہ اور سعید غنی نے ریلی کی قیادت کی۔ پشاور میں وزیر اعلیٰ ہاؤس سے گورنر ہاؤس تک ریلی نکالی گئی۔ گورنر فیصل کریم کنڈی اور ترجمان کے پی حکومت بیرسٹر سیف نے شرکت کی۔ 5 اگست کے بھارتی اقدامات عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا کشمیریوں کی اخلاقی، سفارتی، سیاسی حمایت جاری رکھنے کا اعلان۔ صدر آصف علی زرداری نے پیغام میں کہا، جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ناگزیر ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ کشمیر پر بھارت کے قبضے کو کسی بھی طریقے سے برقرار نہیں رکھا جا سکتا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز کا کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی، کشمیریوں کی حق خود ارادیت کے لیے جاری جدوجہد کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا۔
नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसाक़ डार ने 5 अगस्त के भारतीय अक़दाम को अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों से बगावत करार दिया और कहा कि भारत ने आलमी मुआहिदों व इंसानी हुकूक़ और जनेवा कन्वेंशन के ज़ाबतों को भी सबूताज किया है। पाकिस्तान ने सलामती काउंसिल और जनरल असम्बली के हालिया इजलासों समेत हर फोरम पर कश्मीर का मकसद लड़ा है। 5 अगस्त 2019 के इक़दामात अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों, उसके चार्टर और इंसानी हुकूक़ के आलमी मुआहिदों बिलखसूस 4th जेनेवा कन्वेंशन से बिल्कुल मुतसादिम हैं। बैनुल-अक़वामी क़वानीन की रूह से कोई भी ऐसा कदम जो भारतीय दस्तूर की रोशनी में उठाया जाए, जम्मू और कश्मीर के फैसले मुस्तक़बिल का फैसला नहीं कर सकता। आज मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज और कानून नाफिज करने वाले अदारों के अहलकारों की तादाद लाखों में है। अहले कश्मीर खौफ और जबर के माहौल में रह रहे हैं। हज़ारों सियासी कारकुन और रहनुमा जेलों में बंद हैं। इनमें से बेशुमार की जायदादें ज़ब्त की जा रही हैं। ज़राए अबलाग को खामोश करवा दिया गया है। फ़ौरन मीडिया को वहाँ जाने की इजाज़त नहीं है। भारतीय फ़ौज किसी शख्स को बग़ैर किसी वजह के कत्ल करने के बावजूद और उसकी जायदाद को तबाह करने के बावजूद कोई अकाउंटेबल नहीं है।